भारत और पाकिस्तान में जारी तनाव के बीच अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने शनिवार को एक बड़ा ऐलान किया। उन्होंने कहा कि भारत और पाक तुरंत युद्ध विराम के लिए तैयार हो गए हैं। ट्रुथ सोशल पर एक पोस्ट में ट्रंप ने कहा, अमेरिका की मध्यस्थता में एक लंबी रात तक चली बातचीत के बाद मुझे ये घोषणा करते हुए खुशी हो रही है कि भारत और पाकिस्तान पूर्ण और तत्काल युद्ध विराम पर सहमत हो गए हैं। दोनों देशों को कॉमन सेंस और महान बुद्धिमत्ता का इस्तेमाल करने के लिए बधाई। ट्रंप के अलावा पाकिस्तान के डिप्टी पीएम और विदेश मंत्री इशाक डार ने भी भारत और पाक के बीच युद्ध विराम पर सहमति बनने की घोषणा की। थोड़ी देर बाद भारत सरकार ने भी दोनों देशों के बीच सीज फायर लागू होने की पुष्टि की। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा, भारत और पाकिस्तान ने आज गोलीबारी और सैन्य कार्रवाई को रोकने पर आपसी सहमति बनाई है। भारत ने हमेशा आतंकवाद के सभी रूपों और स्वरूपों के खिलाफ एक सख्त और अडिग रुख बनाए रखा है और आगे भी इसी नीति पर कायम रहेगा। युद्ध विराम के ऐलान के बाद राजनीतिक प्रतिक्रियाएं आनी भी शुरू हो गई। सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने एक्स पर लिखा, शांति सर्वोपरि और संप्रभुता भी। कांग्रेस प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने एक्स पर तंज के अंदाज में लिखा, इंदिरा गांधी होना आसान नहीं। इसके साथ उन्होंने इंदिरा गांधी की तस्वीर भी पोस्ट की। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने भी कुछ ऐसा ही पोस्ट किया। उन्होंने लिखा, इंडिया आज इंदिरा को मिस कर रहा है। साथ ही उन्होंने इंदिरा गांधी की भी कई तस्वीरें लगाई। कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने एक्स पर एक पोस्ट करते हुए मामले पर एक सर्वदलीय बैठक बुलाए जाने की बात कही। उन्होंने लिखा, वॉशिंगटन डीसी से अभूतपूर्व घोषणाओं के मद्देनजर अब पहले से कहीं अधिक आवश्यकता है प्रधानमंत्री द्वारा सर्वदलीय बैठक की अध्यक्षता करना और राजनीतिक दलों को विश्वास में लेना। संसद का एक विशेष सत्र बुलाना जिसमें पिछले 18 दिनों की घटनाओं पर चर्चा की जाए, जिसमें क्रूर पहलगाम आतंकवादी हमलों से लेकर आगे की रणनीति पर चर्चा की जाए और सामूहिक संकल्प प्रदर्शित किया जाए। मामले को लेकर लगातार प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। का स्वागत करते हैं। सीज फायर होना चाहिए था क्योंकि जो आम आदमी है, मासूम लोग हैं, वही बेचारे मारे जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान को ये सोचना चाहिए कि इसकी वजह क्या, ये लड़ाई की वजह क्या थी। 26 हमारे नागरिकों को मारा गया, बेरहमी से मारा गया। जब तक पाकिस्तान ये काम बंद नहीं करेगा तब तक ये तनाव रहेगा। और सीज फायर हुआ है, अच्छी बात है, लेकिन आगे से इस किस्म की घटना नहीं होनी चाहिए। चंद मिनट पहले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के स्पोक्समैन की तरफ से जो भारत और पाकिस्तान के दरमियान दोबारा सीज फायर को कायम करने का जो ऐलान हुआ, उसका मैं दिल की गहराइयों से खैर मकदम करता हूं। देर आए दुरुस्त आए। 2-3 दिन पहले आया होता तो शायद जो खून खराबा हमें देखने को मिला, जो कीमती जानें हमने गंवाई, वो कीमती जानें आज महफूज होती। लेकिन चलिए, आखिरकार पाकिस्तान के डीजीएमओ ने फोन उठा के हमारे डीजीएमओ से बात करके दोबारा सीज फायर जम्मू कश्मीर और बाकी इलाकों में कायम किया। अब मौजूदा जम्मू कश्मीर की हुकूमत की अब जिम्मेदारी बनती है कि जहां जहां नुकसान हुआ है, नुकसान का हम मुआयना करें, असेसमेंट करें डैमेज, और उस नुकसान का जो है लोगों को हम रिलीफ पहुंचाना शुरू करें। जहां जहां लोग जख्मी हैं उनका ठीक तरह से इलाज हो, उन्हें भी गवर्नमेंट स्कीम के तहत रिलीफ मिले। और जैसे आज सुबह ऐलान हुआ है, जहां जहां कीमती जानें गई हैं उन लोगों को हम वापस नहीं ला सकते, लेकिन कम से कम उनके गम में शरीक होके उन घरों को हम थोड़ा सा रिलीफ पहुंचाने का काम करेंगे। अब नुकसान बहुत हुआ है। नुकसान जम्मू शहर में हुआ है, लेकिन जम्मू शहर से बाहर अगर हम बात करें, पुंछ शहर को बहुत ज्यादा जो है डेवस्टेट किया हुआ है। कल रात को रजौरी में बहुत नुकसान हुआ। टंगधार पहले दिन से निशाना बना है। तो जैसे मैंने अभी कहा, डीसीज को वाज़िया हिदायत दी गई है कि वो फौरी तौर डैमेज का जो है फाइनल असेसमेंट करके वो असेसमेंट हम तक पहुंचाएं ताकि हम इन घरों को रिलीफ जो है पहुंचाना शुरू करें। इसके साथ साथ कई दिनों से अब हवाई अड्डा हमारा बंद रहा है। उम्मीद करते हैं कि सीज फायर के बाद दोबारा हवाई अड्डा खुलेगा और हमारे जो यहाँ से हाजी
حج کرنے کے لیے جن کو نکلنا تھا ہم بھیج نہیں پائے. انشاءاللہ جیسے ہی ہوائی اڈہ کھل جاتا ہے تو ہم دوبارہ ہمارے اپنے حاجیوں کو یہاں سے روانہ کرنا شروع کر دیں گے. وہ ہم نے جو قیمتی جانیں گئی ہیں وہاں پہ ہم نے تھوڑا سا کمپنسیشن کا اعلان کیا ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب جہاں لوگ زخمی ہوئے ہیں انہیں بھی ہمیں معاوضہ دینا ہوگا، کمپنسیشن دینا ہوگا. اور جیسے میں نے ابھی کہا جہاں جہاں پراپرٹی کا نقصان ہوا ہے وہاں پہ بھی. پہلے ہم ڈونلڈ ٹرمپ کا ہم شکریہ ادا کریں گے کہ انہوں نے اس میں انٹروین کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنی ملک کی لیڈرشپ کو بھی مبارکباد دینا چاہتی ہوں، اور پاکستان کا بھی ہم شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں کہ اس وقت دونوں ملک آپس میں جو ہے سیز فائر کے لیے ایگری کر گئے. کیونکہ سب سے زیادہ جو تکلیف ہوتی ہے جب ہمارے ملک اور پاکستان کے بیچ میں جنگ ہوتی ہے تو وہ جموں کشمیر کے لوگوں کو ہوتی ہے. یہ بارڈر سٹیٹ ہے، اور جو بھی جنگ لڑی جاتی ہے ہمارے بارڈرز کے اوپر لڑی جاتی ہے. تو ایسے میں ہمارے کئی لوگ جس میں بچے تھے، عورتیں تھے، آپ نے دیکھا ان دنوں میں یہاں بھی اور وہاں بھی مارے گئے. بہت پراپرٹی کا نقصان ہوا، اور لوگوں کا جینا جس کو کہتے ہیں حرام ہو گیا. ہسپتال ہمارے بھرے ہیں، پار بھی بھرے ہوئے ہیں. تو ایسے میں یہ انٹرونشن ہونا اور اس میں روک تھام ہونا، مجھے لگتا ہے آج لوگ شاید چین کی نیند بہت دنوں کے بعد سوئیں گے. اور ویسے بھی ملٹری سولوشن کوئی سولوشن نہیں ہوتا ہے، پولیٹیکل انٹرونشن کی ہمیشہ ضرورت پڑتی ہے. ہم نے دیکھا دنیا کے بڑے بڑے مسئلے مسائل ڈائلاگ کے ذریعے ہوتے ہیں. اور دوسرا، ہمارا ملک اتنا بڑا ملک ہے، اس کی اکانومی اتنی بڑی ہے، سب سے بڑی جمہوریت ہے دنیا کی، تو مجھے لگتا ہے اس کو کسی کی ثالثی کی ضرورت نہیں پڑنی چاہیے تھی. یہ خود ہی ایک بڑا بھائی بن کے اس ریجن کا، میں نہیں کہتی خالی پاکستان کا بڑا بھائی، میں کہتی ہوں پورے ریجن میں جو اس میں ہمارے جتنے بھی کنٹریز ہیں ان سب کا بڑا بھائی بننا چاہیے ہمارے ملک کو. نہ صرف اپنے مسئلے مسائل بلکہ پورے اس ریجن کے خطے کے مسئلے حل کرنے چاہیے، کیونکہ اس کی کیپیسٹی ہے، اس میں وہ پاور ہے، اس ملک میں وہ ایک سافٹ پاور ہے، یہ وہ کر سکتا ہے. تو اب جو بھی کچھ ہو گیا، مجھے لگتا ہے کہ آج جموں کشمیر کے لوگوں کے لیے یہ خوشی کا دن ہے، بلکہ اس پورے ریجن کے لیے. اگر خدا نہ خواستہ یہ جنگ آگے چلی جاتی تو یہ نہ صرف اس ریجن کے لیے بلکہ پوری دنیا کے لیے خطرہ بن سکتی تھی. دیکھیے، میں تو کہتی ہوں کہ سب سے یہ بات بھی دوسرا میں کہنا چاہتی ہوں کہ دہشت گردی کو برداشت نہیں کرنا ہے، کوئی برداشت نہیں کرے گا. مگر دہشت گرد یہ فیصلہ نہیں کرنے چاہیے کہ ہمارے ہمسایہ ملکوں کے ساتھ کیسے تعلقات ہونے چاہیے یا جنگ ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے. مجھے لگتا ہے یہ ہمیں ان کو دہشت گردوں کو یہ طاقت نہیں دینی چاہیے. اس لیے آج موقع مل رہا ہے. اس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے انٹروین کیا، شاید تھوڑا دیر سے کیا، پہلے بھی کر سکتے تھے. انٹروین کیا، بہت اچھی بات ہے، مگر مجھے لگتا ہے اب ہندوستان اور پاکستان کو اس پروسیس کو آگے لے جانا چاہیے تاکہ کبھی اس ایسے حالات نہ بنے آگے بھی. پاکستان کے ہر دساہس کو بھارتیہ سینا نے ملیا میٹ کیا ہے. پاکستان نے جو پہلگام میں گستاخی کی تھی اس کا جواب بھارت نے لاہور، کراچی، اسلام آباد اور راول پنڈی کے اندر دیا تو پاکستان گھٹنوں کے بل آیا اور رینگتا ہوا امریکہ کے اور مودی جی کے پاؤں میں پڑا ہے. پاکستان نے یہ مانا ہے کہ بھارت کے اندر اگر کوئی بھی آتنکوادی گھٹنا ہوگی تو اس کو ایکٹ آف وار، جنگ جیسا سمجھا جائے گا، اور بھارت کی شرطوں پر پاکستان گھٹنوں کے بل آیا ہے. اور یہ دکھاتا ہے 140 کروڑ بھارت واسیوں کی طاقت، یہ ہندوستان کی انڈین آرمی کی طاقت، انڈین ایئر فورس کی طاقت، انڈین نیوی کی طاقت، اور بھارت کے پردھان منتری نریندر مودی صاحب کی طاقت، ان کا جذبہ، ان کی دیش بھکتی، ان کا کام کرنے کا انداز. مودی ہے تو سب ممکن ہے. ساری دنیا مودی صاحب کو سلام کرتی ہے، جھکتی ہے دنیا، جھکانے والا چاہیے. آج ساری دنیا کے سامنے یہ ثابت ہو گیا کہ پردھان منتری مودی صاحب نے جس پرکار پاکستان کو گھٹنوں کے بل لایا ہے، پاکستان کو سبق سکھایا ہے، نہ کیول LOC اور انٹرنیشنل بارڈر پر بلکہ لاہور، کراچی، اسلام آباد، راول پنڈی میں بھی جب ہندوستان کی سینا اور ایئر فورس گرجی تو گھٹنوں کے بل پاکستان آیا ہے. اور آگے بھی اگر پاکستان گستاخی کرے گا تو اس کا یہی انجام ہوگا.
पाकिस्तान की खुशकिस्मती है कि सीज फायर हो गया है, वरना दुनिया के नक्शे से पाकिस्तान को मिटाना था, पाकिस्तान को धुआं धुआं और धूल धूल में बदलना था।